अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जाहिद तनोली एडवोकेट। आप देख रहे हैं लॉ एंड द लाइट। इस चैनल पे जो भी वीडियो बनाई जाती है बेसिकली उसका मकसद, उसका मतन, उसका मुद्दा ये होता है कि इस मुल्क पाकिस्तान के शहरियों को कवानीन से आगाही दी जाए जो मुल्क पाकिस्तान के शहरियों के हुकूक के साथ वाबस्ता हैं, जो मुल्क पाकिस्तान में राइज हैं। लेकिन कुछ कानूनी इस्तिलाहात हैं जो अदालतों में इस्तेमाल हो रही होती हैं, उनको समझना भी मेरे ख्याल से ज़रूरी है हर शहरी के लिए, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जिनका वास्ता पड़ता है कानूनी मामलात से, अदालतों से, लिटिगेशन से, मुकदमात से। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उन इस्तिलाहात को। छोटी छोटी इस्तिलाहात हैं लेकिन मानी उनके बड़े दिलचस्प हैं और जानने ज़रूरी हैं। इस टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे, लेकिन मौजू पर बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि अवेयरनेस के हवाले से हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। वीवर्स, दो तरह की लिटिगेशंस हो रही होती हैं हमारे यहाँ अदालतों में। एक क्रिमिनल साइड की होती हैं और एक सिविल साइड की। सिविल साइड पे जो लिटिगेशन हो रही होती है, मुकदमाबाजी हो रही होती है, उसमें ज़्यादातर आगाज़ किसी भी केस का होता है दावा दायर होने से। अब दावा जो है, इसको उर्दू में दावा कहते हैं जबकि इंग्लिश में इसको सूट कहते हैं। सूट फाइल करना, और प्लेंट कहा जाता है उस दावे को जो उर्दू में सूट भी कहलाता है। उसका जो वो ड्राफ्ट होता है वो प्लेंट भी कहलाता है। अब इस दावे में दो किस्म के लोग होते हैं, बाज़-औक़ात तीन किस्म के भी होते हैं। एक वो जो दावा दायर कर रहे हैं, जो दावा दायर करने वाला बंदा है उसको इंग्लिश में प्लेंटिफ कहते हैं। प्लेंट से निकला हुआ लफ्ज़ है प्लेंटिफ। और जो जिसके खिलाफ दायर किया जा रहा है उसको डिफेंडेंट कहा जाता है। यानी वो बंदा आके अपने मौक़िफ़ को डिफेंड करेगा और उसके खिलाफ जो क्लेम मांगा जा रहा है उसको डिफेंड करेगा। उर्दू में इसे कहते हैं मुद्दई मुकदमा, जो केस दायर कर रहा होता है। और जिस बंदे के खिलाफ केस दायर किया जा रहा है उसे कहा जाता है मुद्दा अलैह। और अगर वो कोई औरत है तो फिर उसे कहा जाएगा मुद्दा अलैहा। जबकि इंग्लिश में औरत है या मर्द है उसे डिफेंडेंट ही कहा जाएगा। इसी तरह एक और डिफेंडेंट होता है जो आम तौर पे दावाजात में जिसको फरीक बनाया जा रहा होता है। मुद्दई मुकदमा को उससे कोई रिलीफ दरकार नहीं होता, लेकिन उसको पार्टी बनाना ज़रूरी होता है, इसलिए उसको पार्टी बनाता है मुद्दई मुकदमा और उसको रखता है परफॉर्मा डिफेंडेंट। अब ये परफॉर्मा डिफेंडेंट जो होता है इससे कोई रिलीफ क्लेम नहीं कर रहा मुद्दई मुकदमा, सिर्फ़ और सिर्फ उसको पार्टी बनाया है कानूनी जो ज़रूरत है उसको पूरा करने के लिए, मुकदमे में कोई कमी बेशी ना रह जाए और इस बेस पे नुकसान ना हो मुद्दई मुकदमा को। इस परफॉर्मा डिफेंडेंट को उर्दू में कहा जाता है तरतीबी मुद्दा अलैह। यानी वो बंदा जिससे कोई रिलीफ दरकार नहीं है, जिसके खिलाफ कोई रिलीफ दरकार नहीं है मुद्दई मुकदमा को। ये तो दावे की बात हो गई। अब अगर कोई दरख्वास्त दायर होती है अदालत में तो उस दरख्वास्त में जो दरख्वास्त गुजार है उसको इंग्लिश में कहते हैं एप्लीकेंट या पिटिशनर। जो बंदा दरख्वास्त दायर कर रहा होता है, अब एक दावा है, उस दावे के साथ दरख्वास्त भी होती है। फ़र्ज़ करें किसी ने इस्तिक़रार हक़ का दावा दायर किया, सूट फॉर डिक्लेरेशन, उसके साथ वो हुक्म इम्तनाई भी मांगता है, परमानेंट इंजेक्शन किसी के ख़िलाफ़, किसी को किसी काम के करने से रोकने के लिए या किसी काम के न करने का कहने के लिए। तो फिर इस दरख्वास्त में जो बंदा होगा मेन जो दायर कर रहा है दरख्वास्त को, उसको कहा जाएगा पिटिशनर या एप्लीकेंट। और जिस बंदे के ख़िलाफ़ वो दरख्वास्त दायर की जा रही है उसको कहा जाएगा रिस्पोंडेंट या मसूल अलैह। अब इसी तरह क्रिमिनल केसेस, ये सिविल केसेस में अगर कोई गार्डियनशिप का कोई दरख्वास्त दी जा रही है उसमें भी यही टर्म यूज़ होती है, दरख्वास्त गुजार की या एप्लीकेंट की। और जिस बंदे के ख़िलाफ़ रिलीफ क्लेम किया जा रहा होता है उसको रिस्पोंडेंट कहते हैं या मसूल अलैह कहा जाता है। क्रिमिनल साइड पे आए तो क्रिमिनल साइड पे जो बंदा एफ़आईआर लॉन्च करता है, एफ़आईआर दर्ज करवाता है, उसको कंप्लेनेंट कहते हैं। और इसी तरह अगर वो कोई क्रिमिनल कंप्लेंट भी फाइल करता है अदालत में फिर भी उसे कहा जाता है कंप्लेनेंट।
اور جس بندے کے خلاف وہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے، یعنی جس کو اس کیس میں ملزم بنایا گیا ہے، ٹھیک ہے، اس کو کہا جاتا ہے ایکیوزڈ انگلش میں، اور اردو میں اسے کہا جاتا ہے ملزم۔ اب ملزم اور مجرم یہ بھی دو الفاظ استعمال ہوتے ہیں۔ جب بھی کسی کے خلاف کوئی ایف آئی آر درج ہوتی ہے تو وہ ملزم ہوتا ہے، اس پہ الزام لگایا جا رہا ہے۔ الزام ابھی سچ ثابت نہیں ہوا، ابھی اس کو ثابت ہونا ہے، عدالت میں اس کا ٹرائل چلنا ہے، اس پہ انویسٹیگیشن ہونی ہے، پولیس نے تفتیش کرنی ہے، تفتیش میں اس پہ جو الزام لگایا گیا ہے اس کے حوالے سے ریکوریز ہونی ہیں، شہادتیں ہونی ہیں، پھر پولیس چالان مکمل کر کے عدالت میں جمع کراتی ہے، پھر اس کی بیس پہ عدالت میں ٹرائل چلتا ہے۔ ٹرائل میں پھر جو الزام لگانے والا بندہ ہوتا ہے، ایف آئی آر درج کرانے والا بندہ ہوتا ہے، کمپلیننٹ، وہ اپنا موقف ثابت کرتا ہے، اپنے لگائے گئے الزام کو ثابت کرتا ہے، اور جس بندے پہ الزام لگایا گیا ہوتا ہے وہ اپنا دفاع کرتا ہے، ڈیفینڈ کرتا ہے اپنے آپ کو، اپنے کیس کو، اپنے اوپر لگائے گئے الزامات کو۔ لیکن اگر وہ اپنا دفاع کرنے میں ناکام ہو، اور جو کمپلیننٹ ہے، جو مدعی مقدمہ ہے کرمنل کیس کا، وہ اگر اپنا کیس ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر ایسی صورت میں اس بندے کو سزا ہوگی جس کے خلاف ایف آئی آر درج کروائی گئی یا کرائی گئی۔ اب جب اس بندے کو سزا ہو گئی تو یہ مجرم بن گیا، یعنی جرم اس پہ جو تھا وہ ثابت ہو گیا، جو الزام اس پہ لگایا گیا تھا وہ الزام ثابت ہو گیا۔ الزام ثابت ہونے پہ پھر اس کو مجرم کہا جائے گا، وہ کنوکٹڈ بھی ہو سکتا ہے، یعنی اگر وہ مجرم ثابت ہونے کے بعد سزا کاٹتا ہے جا کے تو پھر اس کو کنوکٹڈ کہا جائے گا، یعنی سزائے یافتہ۔ یہ تھیں وہ چیزیں جن کا جاننا میرے خیال سے ضروری تھا ہر شہری کے لیے، یا ہر اس شخص کے لیے جس کا مقدمات کے ساتھ واسطہ پڑتا ہے، یا اگر نہیں بھی پڑتا تو جنرلی بھی ان باتوں کا پتہ ہونا ضروری ہے۔ اسی طرح اپیل جب دائر ہوتی ہے، اپیل میں جو بندہ اپیل دائر کرنے والا ہوتا ہے اس کو اپیلانٹ کہا جاتا ہے، اور جس کے خلاف دائر ہوتی ہے اس کو رسپونڈنٹ۔ ریویژن بھی ایک قسم ہے۔ اپیل فیصلے کے خلاف اوپر والی عدالت میں جانا کہ نہیں یہ فیصلہ غلط ہے، قانونی بنیادوں پہ، قانونی نقطوں پہ۔ اسی طرح ریویژن کا بھی جو ہے وہ دیا گیا ہے ایک موقع، اگر کسی کیس میں اپیل پرووائڈڈ نہیں ہے تو وہاں پہ ریویژن دائر ہو سکتی ہے۔ ریویژن میں بھی جو بندہ ریویژن دائر کرنے والا ہوتا ہے اس کو پٹیشنر کہا جاتا ہے۔ ریویژن کو اردو میں نگرانی کہتے ہیں، اور جس بندے کے خلاف دائر کی گئی ہوتی ہے اس کو رسپونڈنٹ کہا جاتا ہے۔ اور یہ تھیں وہ چیزیں جن کا سمجھنا میرے خیال سے ہر شہری کے لیے ضروری ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی اور پسند بھی آئے گی۔ آخر میں پھر آپ سے گزارش، اگر آپ چینل پر نئے ہیں، چینل سبسکرائب نہیں کیا آپ نے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن پریس کریں تاکہ اویئرنیس کے حوالے سے ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ تھینکس، اللہ حافظ۔